अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, गो के पुलों के नीचे बहुत सा पानी गुजर चुका है, लेकिन एक कोशिश हो रही है कि पीडीएम में फिर पुरानी जान डाली जाए और जो रूठे हुए हैं उनको किसी तरीके से मनाया जाए। कौन मना रहा है, कैसे मनाया जाएगा, इस सिलसिले में मल्टी डायमेंशनल एफर्ट्स हो रही हैं। सिर्फ ऐसा नहीं है जो रूठे हुए हैं उनमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, एनपी है, जिनको रूठे क्या है उनको एक्सप्लेनेशन दिया, फिर उनको शोकाज नोटिस दिया, फिर उन्होंने इस्तीफ़े दे दिए, लेकिन इस्तीफ़े कबूल नहीं हुए हैं। तो इसलिए अब जो पीडीएम का मंडे वाला सेशन था रखा हुआ 26 अप्रैल को, वो गालिबन अब मुलतवी हो रहा है। अगर वो होगा तो सरबराही इजलास नहीं होगा, वो कोई स्टीयरिंग कमेटी का कोई ऐसे प्रिपरेटरी मीटिंग हो सकती है, वो इजलास को मुलतवी किया जा रहा है। और जो उसके बाद इजलास हो रहा है उसमें इम्कानात ये हैं कि पीडीएम में एक नई जान तो आ जाएगी, लेकिन ये भी इम्कान है कि पीडीएम किसी और बयानिए के साथ आए। अगर बयानिया सेम रहेगा तो स्ट्रेटजी जो है वो डिफरेंट हो जाएगी। पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक ये कहा जा रहा है कि उनके भी मौलाना फजल रहमान से राब्ते हुए हैं। आसिफ जरदारी साहब के एक बहुत ही करीबी आदमी समझे जाते हैं, जो क्राइसिस के ज़माने में जो उनकी सीक्रेसी रखते हैं, जो उनके बहुत सारी पैगाम रसानी का काम करते हैं और वो लो प्रोफाइल में रहते हैं, उससे काम लिया जा रहा है। उसका असर मौलाना फजल रहमान पे चलता रहता है। वो लंबे अरसे से मौलाना के भी उतने ही एतमाद वाले आदमी हैं, क्योंकि वो उसी बैकग्राउंड से यानी मदारस के बैकग्राउंड से आए और आसिफ जरदारी कैंप में दाखिल हो गए हैं। तो वो एक बहाली की कोशिश हो रही है और जो तलखी है उसको कम करने का उसूली फ़ैसला कर लिया गया है। उसका इजहार भी हुआ है और उसका बरमला इजहार हुआ है। मरीम नवाज़ ने हफ्ते को जब कराची का दौरा कैंसिल करने का ऐलान किया तो प्रेस कॉन्फ्रेंस में पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक रिपोर्टर्स ने सवाल किए, तो उन्होंने कहा कि मैं पीपल्स पार्टी के मुतल्लिक कोई तल्ख बात करना नहीं चाहती, क्योंकि बिलावल भुट्टो से और दूसरे मेंबर से हमारे ताल्लुकात हैं और हम ये इस किस्म की गुफ्तगू नहीं करना चाहते हैं। हम सियासी तौर पर एक दूसरे के साथ लड़ेंगे, लेकिन बात इस तरीके से नहीं होगी कि बिलो द बेल्ट बात करें, और उस सिलसिले में उसने ये गुफ्तगू भी की है। तो बहुत सारी डेवलपमेंट्स हो रही हैं। आज रात गए तक भी मौलाना फजल रहमान साहब और पीपल्स पार्टी के बीच में कम्युनिकेशन बिल्कुल ही तेज़ है, वो काफ़ी कांस्टेंट हो रहा है। एक लंबी सिटिंग हुई है आसिफ जरदारी के मज़री के साथ मौलाना की, और फिर उसके बाद जो जवाब आया है उसके बाद ही ये जो 2-3 फैसले हुए हैं, बड़े इम्पोर्टेंट फैसले हुए हैं, वो इस किस्म के ही पस मंज़र में हुए हैं। एक जो पीडीएम का सेशन मंडे वाला था उसको मुलतवी किया गया है, और पीडीएम की स्टीयरिंग कमेटी का इजलास तलब किया गया है। उसका मतलब ये है कि ये पीपल्स पार्टी ने एक मरहले पर एतराज़ किया था कि सरबराही इजलास से पहले स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होना चाहिए, जिसमें एजेंडा तैयार होनी चाहिए, स्ट्रेटजी तैयार होनी चाहिए और सरबराही इजलास में वो चीज़ें पेश करनी चाहिए। तो एक तो ये हुआ है ख़बर जो मैं आपसे शेयर कर रहा था। दूसरी ख़बरें भी हैं, हम आपसे शेयर करते हैं, इसके तफसील भी करेंगे। लेकिन अगर आपने ये यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर लें, व्लॉग देखें, वीडियोस देखें, आपको कैसे लगते हैं उस अपनी राय भी ज़रूर दीजिए, और पसंद आते हैं तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए और उस पर कमेंट भी कीजिए। तो एक तो जो पीडीएम को रिवाइव करने वाली बात है वो कितना हो सकेगा ये नहीं, लेकिन बहुत सारी चीज़ें जैसे टीएलपी के साथ सरकार ने किया है ना, कि उन्होंने कहा कि हम कोर्ट में जाएंगे, कल अदम करेंगे, मामला ठंडे कर दिए, तो पीडीएम का मामला भी ठंडे हो गए। ये नाराज़ हो गए, उन्होंने शोकाज निकाला, उन्होंने इस्तीफ़े भेज दिए, कबूल नहीं हुए, मामले ठंडे हुए। उसके बाद जो गुफ्तगू हो रही है वो एक ज़माने में ये गुफ्तगू कर रहे थे ना, जब बिलावल की बात हो या शायद खाकान अब्बासी की,
تو وہ مریم تو یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں پتہ ہے کہ نیا سلیکٹر بن رہا ہے اور باپ کے پاس جائیں. آج گزشتہ دنوں مریم صاحبہ نے خاص طور پر اس جملے کی وضاحت کی جب وہ جو جملہ انہوں نے کہا تھا کہ باپ کی سے ووٹ لیے اور پھر اپنے باپ کی طرف چلے گئے. یہ جو سینٹ کے لیڈر آف اپوزیشن کی الیکشن پہ بات کی تھی مریم نے, تو اس کی آج اتنے دنوں کے بعد اچانک اس نے جو ہے مریم صاحبہ نے گزشتہ دنوں اس کی وضاحت کی کہ میرا اس کا مطلب غلط لیا گیا, میرا کسی خاص پارٹی کی طرف اشارہ نہیں تھا. یہ دیکھیں, اس سے پہلے وہ کہہ چکی تھی کہ اب ایک نیا سلیکٹر جو ہے, نیا سلیکٹڈ بن رہا ہے, بلاول کی طرف اشارہ کر کے بولا ہوا تھا. لیکن آج بولی کہ ہم تلخ بات نہیں کریں گے, اس قسم کے معاملات نہیں ہوں گے. تو ایک طرف یہ ہو رہا ہے. دوسری طرف یہ ہو رہا ہے کہ وہ مولانا صاحب جو ہیں وہ اس کی کمیونیکیشن زرداری کے ساتھ تیز ہو گئی ہے اور بالکل ہی کافی اہم مرحلے میں وہ پہنچ گئی ہے. فیصلہ کیا ہونا ہے یہ تو ابھی آگے ہونا ہے, کیونکہ یہ مولانا صاحب یہ سارے معاملات جو ہیں پھر ان کو معاملہ استعفیٰ والا ہے. استعفیٰ کا معاملہ زرداری صاحب کا پیپلز پارٹی کا اختلاف کہاں ہوا؟ استعفیٰ پہ اب جیسے شہباز شریف صاحب واپس آ گئے ہیں تو استعفیٰ جو نیریٹو تھا اس کو پروموٹ کر رہے تھے مولانا صاحب اور مریم نواز. لیکن مریم نواز نے گزشتہ دنوں جو بات کی تو وہ تو انہوں نے کہا کہ میں تو اب تیسرے نمبر پہ ہوں. مطلب پی ڈی ایم پہ کے سربراہی سیشن میں انہوں نے کہا کہ اچھا شہباز شریف صاحب جائیں گے, میں شاید ان کے ساتھ ہوں گی, لیکن میں تیسرے نمبر پہ ہوں. یعنی پہلے نمبر پہ ہیں میاں نواز شریف صاحب, دوسرے نمبر پہ شہباز شریف صاحب, تیسرے نمبر پہ مریم. تو اور مریم کووڈ کا تو ٹھیک ہے, یہ جو میں نے ایک ولاگ بھی کیا ہے اس میں یہ بات میں نے کری بھی ہے کہ کووڈ کی وجہ سے کراچی کا اجلاس, تو کراچی کا جو مریم کا جلسہ تھا وہ ملتوی کیا اور اس کا جانا ٹرپ ملتوی ہوا, کیونکہ پہلے اناؤنس جو شروع میں ہوا تھا وہ تھا مطلب 3 دن کا, لیکن بعد میں ہوا 1 دن کا, وہ بھی ٹرپ ملتوی ہوا. اور یہ پس منظر بھی دیکھیں کہ سندھ میں مریم جب بھی آتی ہیں تو کوئی نہ کوئی اسٹوری ڈیولپ ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر جب پہلی مرتبہ آئی تو وہ ان کے جو ہوٹل کا روم تھا اس پہ جس طریقے سے معاملہ ہوا, آئی جی کو اٹھایا, اسٹوری بنی. دوسری طرف حیدرآباد والے جلسے میں آنا چاہ رہی تھی تو ان کی صاحبزادی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا, وہ نہیں آئے. اس مرتبہ آئیں تو وہ کہتا کورونا ہے. کورونا بھی ہے, یہ ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی ذہن میں رہے کہ عمران خان نے یہ جو ٹی ایل پی والی صورتحال پیدا ہوئی اس کے بعد انہوں نے کہا کہ اب وہ روزانہ کون فیس کرے گا, یہ دوبارہ بھی آ سکتے ہیں, دوسرے بھی آ سکتے ہیں, پی ڈی ایم بھی آ سکتا ہے, کوئی بھی آ سکتا ہے, تو اس لیے ملٹری کو ہی بلا لیتے ہیں نا. اب وہ مطلب ان ایڈ آف سویلین پاور ملٹری موجود رہے گی سندھ میں, یہ بھی موجود ہے. تو فیصلہ یہ ہوا کہ یہ اس قسم کی جو گفتگو کرنے والی خاتون ہیں وہ نمبر چلی گئی اب تیسرے پہ. مولانا صاحب بھی جو ہیں آپ دیکھیں کہ گزشتہ کئی دنوں سے اس قسم کی گفتگو نہیں کر رہے ہیں. اب جو گفتگو کریں گے وہ کریں گے شہباز شریف صاحب, اور کر سکتے ہیں وہ حمزہ شہباز تو آزادی کے بعد بالکل ہی خاموش ہیں. وہ ایک فارمل پریس کانفرنس ہوئی تھی, اس کے بعد وہ بالکل خاموش ہیں. اور جو مریم صاحبہ ہیں وہ کراچی جب جانے کی بات کر رہی تھی تو پہلے ان کا پروگرام کینسل نہیں ہوا تھا کراچی جانے, اس سے پہلے ایک پریس ریلیز نکالا ہے شہباز شریف نے جس میں وہ کورونا کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ بھائی احتیاط کریں اور گھروں میں بیٹھیں اور یہ کریں. تو پھر ظاہر ہے شہباز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں تو تیسرے نمبر پہ جو بندے ہوں گے وہ تو گھر بھی بیٹھنا پڑے گا نا. تو یہ ایک پورا معاملہ ہے جو پولیٹیکلی بہت کچھ ری ڈیزائن ہو رہا ہے. اس سے ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے, لیکن فی الحال یہ خبر یہ ہے کہ شہباز شریف اور مریم نواز والا معاملہ ایک طرف ہے, پی ڈی ایم معاملہ دوسری طرف ہے, زرداری اور فضل الرحمان رابطے الگ ہیں. اور اس سے 26 والا پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ملتوی ہوا ہے, جو سربراہی اجلاس ہونا تھا وہ نہیں ہو رہا ہے. اسٹیئرنگ ٹائپ کا کوئی اجلاس ہو جائے گا تو دوسری بات ہے, لیکن سربراہی اجلاس نہیں ہو رہا ہے. تو بہت ساری ڈیولپمنٹس تیزی سے ہو رہی ہیں, آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے. گفتگو سے اجازت, اللہ حافظ.